नहीं। मोहम्मद फ़ारूक अपने YouTube चैनल के साथ आपसे मुखातिब हैं। हमारा आज टॉपिक बड़ा दिलचस्प टॉपिक है कि कुछ लोग बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा मुशक्क़त करते हैं, ज़हनी और जिस्मानी अनथक मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा काम करते हैं, लेकिन वो अपनी ज़िंदगी में अपने मतलूबा मकासद हासिल नहीं कर सकते। आज हम इस मौजू के ऊपर बात करेंगे कि आखिर क्या वजह है कि उनमें कौन सी सलाहियत की कमी होती है, उनमें कौन सी स्किल की कमी होती है, उनमें कौन सी प्लानिंग की कमी होती है, जिसकी वजह से वो सख्त मेहनत करते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, लेकिन जब तरक्की की बारी आती है तो कोई और तरक्की कर जाता है, जब आगे बढ़ने की बारी आती है तो बास किसी और को तरक्की दे देता है। तो उसको आज का टॉपिक हमारा स्मार्ट वर्क के हवाले से है कि स्मार्ट वर्क किसे कहा जाता है। स्मार्ट वर्क का मतलब ये होता है कि किसी भी काम को मुख्तसर वक़्त में बेहतरीन तरीके से सर अंजाम कैसे देना है, इसको स्मार्ट वर्क कहा जाता है। स्मार्ट वर्क का मतलब किसी काम को मुख्तसर वक़्त में और बेहतरीन अंदाज में सर अंजाम देना, इसको स्मार्ट वर्क कहा जाता है। हमारे लिटरेचर में, हमारी इखलाकी कहानियों में, हमारे सिलेबस में, हमारी निसाबी किताबों में मेहनत की अजमत के ऊपर ही जोर दिया जाता है और हमें रोज़ बरोज़ ये लेक्चर दिए जाते हैं कि मेहनत करें, काम और सिर्फ काम करें। हमें ये समझाया जाता है, ये बुरी बात नहीं है, ये बहुत अच्छा है ये लेसन कि काम और सिर्फ काम करें, लेकिन इसके साथ साथ हमें ये नहीं बताया जाता कि हमने काम सर अंजाम कैसे देना है। हमने एक काम को करना है, महीनों में करना है या उसको घंटों में सर अंजाम दे देना है। हमने एक काम को किस स्टाइल से सर अंजाम देना है और कितने कम से कम वसाइल में अच्छे से अच्छा काम जो है वो सर अंजाम देना, इसको स्मार्ट वर्क कहा जाता है। हकीकत ये है कि मेहनत की बदौलत मखसूस मकाम से ज़्यादा तरक्की नहीं की जा सकती। यही वजह है कि आज के दौर में ज़्यादातर स्मार्ट वर्क के ऊपर जोर दिया जाता है। आप मेहनत करते रहेंगे, सख्त मेहनत भी करते रहेंगे, लेकिन आप एक मकाम से ज़्यादा तरक्की नहीं कर सकेंगे। एक ख़ास मकाम से ज़्यादा तरक्की के लिए स्मार्ट वर्क की ज़रूरत होती है। छोटे छोटे काम हैं, चाहे बड़े बड़े काम हैं, उनको मुनफरद तरीके से सर अंजाम देना, उनको ऐसे सर अंजाम देना कि कोई दूसरा जो है वो वैसे सर अंजाम ना दे रहा हो, इसको स्मार्ट वर्क कहा जाता है। जिंदगी में तरक्की के लिए मेहनत मुशक्कत की नहीं बल्कि स्मार्ट वर्क की भी ज़रूरत होती है। आप ज़िंदगी में बाज़ औक़ात कठिन हालात आपकी ज़िंदगी में आ जाते हैं, आप बहरानों का शिकार हो जाते हैं। आप उन बहरानों से बाहर कैसे निकलते हैं, इसके लिए भी स्मार्ट वर्क की ज़रूरत होती है। स्मार्ट वर्क सोचने समझने की सलाहियत को कहा जाता है। स्मार्ट वर्क प्लानिंग की सलाहियत को कहा जाता है। स्मार्ट वर्क जो है वो काम में दिलचस्पी लेने की सलाहियत को कहा जाता है। स्मार्ट वर्क कम वक़्त में मतलूबा काम को सर अंजाम देने की सलाहियत को कहा जाता है। अपनी तरजीहात के तयन करने को कहा जाता है। स्मार्ट वर्क में आपने ये देखना है कि काम को आपने बेहतर अंदाज से कैसे आपने उसको मुकम्मल करना है। ये भी सोचें कि मेरा ये काम दूसरों से मुनफरिद कैसे होगा, और फिर आपने उसके नताइज को और उससे जो तरक्की होती है उसके ऊपर भी आपने जो है वो नज़र रखनी है। बाज़ औक़ात बंदे बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं, काम ज़्यादा करते हैं, कोशिश भी ज़्यादा करते हैं, लेकिन तरक्की नहीं कर पाते। उनकी वजह ये होती है कि उनके काम में स्मार्ट वर्क की जो है वो कमी होती है। स्मार्ट वर्क ज़िंदगी के हर शोबे के लिए ज़रूरी है, हर शोबे के लिए, एक तालिब इल्म के लिए भी ज़रूरी है, एक बिजनेसमैन के लिए भी ज़रूरी है। स्मार्ट वर्क का मतलब ये है कि मुख्तसर वक़्त में शदीद मेहनत के बगैर किसी काम को बेहतरीन अंदाज से आपने उसको सर अंजाम देना है। हमारे आम तौर के ऊपर तालिब इल्म बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, लेकिन इतने ज़्यादा अच्छे नंबर हासिल नहीं कर पाते, नाकाम हो जाते हैं। स्मार्ट वर्क की कमी होती है। बेतहाशा पढ़ते रहते हैं, लेकिन प्लानिंग के ज़रिए, मैनेजमेंट के ज़रिए पढ़ाई में अपनी मैनेजमेंट नहीं लेके आते, गौर व फिक्र
پہلے پلان کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد پھر اسٹڈی کرتے ہیں، تب جا کے کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ تو ہمارے طالب علم بے تحاشا پڑھتے ہیں لیکن کامیاب نہیں ہوتے۔ ہمارے بزنس مین سخت محنت کے باوجود کام میں ان کے اضافہ نہیں ہوتا، تو ان کے کام میں سمارٹ ورک کی کمی ہوتی ہے۔ کسی جگہ پہ ملازم ترقی نہیں کر سکتا، اس کا مطلب وہ محنت تو پوری کر رہا ہے لیکن اس کے کام کے طریقے میں سمارٹ ورک کی کمی ہوتی ہے۔ آپ کوشش بہت کرتے ہیں، محنت بہت کرتے ہیں، لیکن کوئی خاطر خواہ نتیجہ اس سے برابر نہیں ہوتا۔ اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ گلے شکوے پیدا ہوتے ہیں، اور وہ گلے شکوے پھر دوری کا سبب بنتے ہیں۔ لہٰذا یہاں پہ یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اپنے اندر کون سی صلاحیتیں جو ہیں وہ ایک انسان کو اپنے اندر ڈیولپ کرنی چاہیے، یعنی اس میں کون کون سی صلاحیتوں کی کمی ہے، اور اس کو اپنے اندر کون سی سکلز یا ایبلٹیز وہ ڈیولپ کرنی ضروری ہیں، جن کی وجہ سے اس میں کامیابی کے یا کامیاب ہونے کے لیے چانسز جو ہیں وہ زیادہ ہو سکتے ہیں۔ تو سمارٹ ورک اس بات کے اوپر زور دیتا ہے کہ ہم نے کام تو کرنا ہے لیکن اس کو کام کو منفرد طریقے سے کرنا ہے، اس کو جلدی کرنا ہے، اس کو محدود وسائل میں رہتے ہوئے اچھے سے اچھے طریقے سے اس کام کو سر انجام دینا ہے۔ تو جب ہم کسی بھی کام کو سر انجام دینے کے لیے اس کی بہترین منصوبہ بندی کریں گے، اس کو وقت کا لحاظ رکھیں گے، اس میں اپنی قابلیت کے مطابق کام کو چوز کریں گے، کام پہ توجہ دیں گے، اور اپنی لائف کا اس کو مقصد بنائیں گے، اور پھر اپنے روز کے آبجیکٹ جو ہیں وہ ہم طے کریں گے کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہم اپنے آبجیکٹ حاصل کر رہے ہیں، ماہانہ بنیادوں کے اوپر اور پھر سالانہ بنیادوں کے اوپر اگر ہم منصوبہ بندی کرتے ہیں، پلاننگ کرتے ہیں، تو پھر اس سے ہمارے کام میں سمارٹ ورک آئے گا۔ اگر ہم اب اپنی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کرتے کہ ہم نے ایک دن میں کیا حاصل کیا ہے، ایک ویک میں کیا اچیو کیا ہے، ایک سال میں کیا اچیو کیا ہے، تو وہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں آئے گی، تو پھر ہم وہیں پہ کھڑے ہوں گے جہاں سے ہم نے اپنے جو ہے وہ سفر کا آغاز کیا ہے۔ اب آخر میں آپ کو دو دوستوں کی کہانی سنانا چاہتا ہوں جو سمارٹ ورک کے لحاظ سے جو ہے وہ بڑی ایک نمایاں یا عمدہ مثال ہے۔ دو دوست الیاس اور جمیل ایک ہی دفتر میں کام کرتے ہیں۔ الیاس بڑا محنتی ہوتا ہے، دن رات کام کرتا ہے، رات کو 10 بجے اپنے گھر جاتا ہے، اب سخت محنت کرتا ہے، دن رات اپنے کام میں لگا رہتا ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں جمیل جو ہے وہ پورا ٹائم اپنے آفس کو دیتا ہے، 2 بجے گھر چلا جاتا ہے، فیملی کو بھی ٹائم دیتا ہے، باقی بھی زندگی کے امور سر انجام دیتا ہے۔ لیکن جب ترقی کی باری آتی ہے تو باس الیاس کو ترقی نہیں دیتا بلکہ جمیل کو ترقی دے دیتا ہے۔ اب الیاس کو یہ بات بڑی ناگوار گزرتی ہے کہ محنت جمیل سے زیادہ میں کرتا ہوں، ٹائم میں زیادہ سپینڈ کرتا ہوں، ہارڈ ورکنگ میں ہوں، دن رات میں کام کو زیادہ دیتا ہوں، اور جو ترقی کی باری آئی ہے تو جمیل کو ترقی دے دی گئی ہے۔ تو ایک دن باس دونوں کو بلاتا ہے، الیاس کو بلاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ جاؤ جا کے شہر میں ہیروں کا ریٹ جو ہے وہ پتہ کر کے آؤ۔ الیاس جاتا ہے، شہر میں ایک ہی دکان ہوتی ہے ہیروں کی، وہاں پہ جا کے ہیروں کا ریٹ پتہ کرتا ہے اور آ کے مالک کو بتا دیتا ہے۔ پھر مالک اس کو کہتا ہے کہ جاؤ اس سے کہو کہ وہ کوئی رعایت بھی کرے گا۔ تو الیاس پھر جاتا ہے ہیروں کی دکان پہ، یعنی جو اس کو مطلوبہ باس کام کہتا ہے الیاس بڑی جان فشانی سے وہ کام سر انجام دیتا ہے۔ پھر باس یہی کام جمیل کو بھی کہتا ہے کہ جمیل جاؤ اور فلاں شہر میں دکان ہے، اسے ہیروں کا ریٹ پتہ کر کے آؤ۔ تو جمیل جو ہے وہ اپنے کام کی پوری ایک رپورٹ تیار کرتا ہے۔ جمیل آ کے اپنے باس کو یہ بتاتا ہے کہ باس اس وقت ہیرے یہ ریٹ کے اوپر مارکیٹ میں دستیاب ہیں، اگر ہم نے اکٹھے لیے تو ہمیں اتنا ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، اور آنے والے 1 مہینے میں ہیروں کا سٹاک جو ہے وہ شہر میں ختم ہو جائے گا، ہم اس وقت اس کو مہنگے داموں بیچ سکیں گے، ہم ہیرے جو ہیں وہ سٹاک بھی کر سکتے ہیں، ہم ہیرے اس کے علاوہ فلاں شہر سے بھی خرید سکتے ہیں۔ یعنی کہ جمیل اتنے سے کام کی جو اس کے باس نے اس کو ہیرے کی قیمت کے بارے میں کہا ہوتا ہے، اس کی ایک پوری رپورٹ تیار کرتا ہے، اور اس میں اس ہیرے کے بارے میں، اس کی خریداری کے بارے میں، اس کی سیل کے بارے میں، اس کی مارکیٹ کے بارے میں، اس کی ڈسکاؤنٹ کے بارے میں
उसके परचेज के बारे में, सेल के बारे में मुकम्मल इंफॉर्मेशन जमील ने उस रिपोर्ट में लिखी होती है, जबकि इलियास सिर्फ वो काम करता है जो उसके बॉस ने उसको बताया होता है कि जाके रेट पूछ आया और वहां पे जाके दूसरा जो काम कहा वो जाके उसने आके वापस बॉस को बता दिया। तो जो जमील है वो अपने काम के बारे में पूरी अवेयरनेस रखता है, पूरी अवेयरनेस पूरी मार्केट की रिपोर्ट की शक्ल में वो अपने बॉस को जो है वो पेश करता है। अब आप ये बताएं कि काम किसका, इलियास का ज्यादा बेहतर हुआ या जमील का बेहतर हुआ? इलियास को तरक्की मिलनी चाहिए या जमील को तरक्की मिलनी चाहिए? जमील ने अपने काम की मुकम्मल इंफॉर्मेशन बॉस को दी, लिहाजा बॉस ने इलियास को तरक्की नहीं दी, बल्कि जिसने रिपोर्ट बना के हीरो की मुकम्मल मालूमात अपने बॉस को दी, बॉस ने जमील को तरक्की दी। अब यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जमील का काम जो है वो स्मार्ट वर्क की एक बेहतरीन एग्जाम्पल है। जमील ने ना सिर्फ काम किया, जमील ने थोड़े वक्त में काम किया, ज्यादा काम किया, स्मार्ट वर्क किया, मसाइल को भी हल कर दिया, मालूमात भी पूरी ले आया, जबकि इसके बदले में इलियास रात को 10 बजे तक हीरे की मालिक की दुकान ढूंढता रहा, उससे होके आया, उससे सारी मालूमात भी लेके आया, लेकिन वो मालूमात जो है वो बास को या उसके जो है वो इंचार्ज को सेटिस्फाई नहीं कर सकी। जमील की मालूमात ने बास को ज़्यादा सेटिस्फाई किया और बास ने नतीजे के तौर पर जमील को तरक्की दी। तो स्मार्ट वर्क का मतलब यही है कि काम को सरअंजाम देना है, उसको अच्छे तरीके से सरअंजाम देना है, बेहतरीन तरीके से सरअंजाम देना है और दूसरों से मुनफरद सरअंजाम देना है और बेहतरीन अंदाज में सरअंजाम देना है। तो जब हम अपने काम में स्मार्ट वर्क लेके आएंगे तो आप यकीन करें कि हम दूसरों से ज़्यादा जल्दी जो है वो तरक्की की तरफ गामजन होंगे। हम दूसरों से ज़्यादा जो है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से जब काम सरअंजाम देंगे तो हम जल्दी जो है वो तरक्की की तरफ जो है वो गामजन होंगे। शुक्रिया।